मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, खुश रखे, आबाद रखे। प्यारे अजीज दोस्तों, जब आप किसी इंसान से बेहद मोहब्बत करते हैं और वो इंसान आपसे दूर हो जाता है तो अल्लाह ताला आपको कुछ निशानियां और इशारे जाहिर करता है, जिससे अल्लाह तबारक व ताला आपको ये जाहिर करना चाहता है कि उस शख्स का इंतज़ार करो जिससे आप बेहद मोहब्बत करते हैं। प्यारे अजीजों, जिसे आप रोकर तड़प कर हर नमाज में मांगते हो, वो कौन सी ऐसी निशानियां हैं जिसको जानने के बाद हम ये जान सकते हैं कि हमें अल्लाह तबारक व ताला अपने उस मनपसंद शख्स का इंतज़ार करने को कह रहा है। प्यारे अजीजों, तो समझ जाओ कि अल्लाह तबारक व ताला आपको उस तक पहुंचाने का रास्ता दिखाने की कोशिश कर रहा है। वो आपको कुछ इशारे किसी किताब के हवाले से, किसी वीडियो के जरिए भी देता है। कोई ऐसी पोस्ट आपके सामने आ जाती है, कोई ऐसी आयत अचानक से आपके सामने आ जाती है जिससे आप इन चीज़ों को जान सकते हैं। और इन्हीं निशानियों का जिक्र आज मैं इस वीडियो में करूंगा। आपसे छोटी सी गुजारिश है कि इस वीडियो को मुकम्मल ज़रूर देखिएगा। प्यारे अजीज दोस्तों, जब हम किसी इंसान से मोहब्बत करते हैं और वो इंसान हमसे जब दूर चला जाता है तो हमें ऐसा लगता है कि ज़िंदगी ख़त्म हो गई। लेकिन अल्लाह तबारक व ताला तो कुरान में इरशाद फरमाता है कि मेरी रहमत से कभी मायूस मत होना। ये आयत हमें बताती है कि ये लंबा रास्ता एक दिन ख़त्म हो जाएगा, ये तकलीफ़ें ज़रूर दूर हो जाएंगी, ये मुश्किल दिन भी एक दिन गुजर जाएंगे और फिर वापस भी नहीं आएंगे। और ये जो आपके दिल में तोड़ फोड़ हो रही है उसको भी अल्लाह ताला दूर कर देगा। बस अपने रब पर भरोसा रखना और उसकी रहमत से कभी भी नाउम्मीद ना होना। और जब दर्द भरी आवाज से जब तुमने अल्लाह को याद किया था और बहते हुए आंसुओं से जब तुमने मुस्कुराना सीखा था, पलकों के पीछे जब तुमने अपनी ख्वाहिश को मारा था, वो हिचकियां, वो सिसकियां, उसके बदले गम कहाँ कहाँ तुम्हें ले गए थे। और वो वक्त जब तुमने हर एक तन्हाई के लम्हे बर्दाश्त किए थे, वो सब अल्लाह के इल्म में है। तुमने कैसे बहते हुए आंसुओं के साथ उस शख्स को मांगा था, तुम कैसे अल्लाह से रोकर दुआएं करते हो और उस शख्स का साथ मांगते हो। याद रखना कि जिस अल्लाह ने तुम्हारे दिल में उस इंसान की मोहब्बत डाली है ना, वही अल्लाह तुम्हें उस इंसान को भी एक दिन जरूर नवाजेगा। बस अल्लाह की रहमत कभी ना छोड़ना, उसकी दुआओं से कभी मायूस ना होना। एक वक्त आएगा जब तुम अपनी जिंदगी में आने वाले सब गम भूल जाओगे। तुम्हारी जिंदगी के सारे गम खुशियों में बदल जाएंगे। तुम तकलीफ को और तकलीफ देने वालों के नाम तक भूल जाओगे, मगर तुम्हारा रब कभी नहीं भूलेगा। हर उस तकलीफ को जब तुमने उसके सामने सजदों में आंसू बहाए, तुम्हारा रब नहीं भूलेगा। प्यारे अजीज दोस्तों, हत्ता कि उन लोगों को जिन्होंने अपने लफ्जों और लहजों से तुम्हें तकलीफ पहुंचाई, नहीं भूलेगा। वो नहीं भूलेगा उन काली रातों को जिसको तुमने सोए बगैर गुजारा। यकीन रखो, तुम भूल जाओगे, तुम्हें तकलीफ देने वाले भूल जाएंगे, मगर तुम्हारा रब कभी नहीं भूलेगा। उसके सामने बहाए जाने वाले आंसुओं का भरम वो कभी नहीं तोड़ता। वो मोहब्बत तो सबसे करता है, मगर चुनता उन्हें ही है जो उसकी तरफ आना चाहते हैं। और जो उसकी तरफ एक बार आ जाए, वो वापस खाली हाथ नहीं जाता, वो थाम लेता है। वो किसी का सब्र, किसी की ज्यादती सब याद रखता है। वो किसी का अजर कभी जाया नहीं करता। और याद रखो कि जब कोई चीज, कोई मनचाही चीज या कोई मनचाहा शख्स अल्लाह तुम्हारी किस्मत में लिख देता है, तो वो हर दरवाजा तोड़कर तुम तक पहुंच जाती है। दुनिया की कोई ताकत उस चीज को तुमसे छीन नहीं सकती। दुनिया का कोई इंसान उस शख्स को तुमसे दूर नहीं कर सकता जो तुम्हें तुम्हारी दुआओं के बदले में देना है। इसलिए अपने रब पर यकीन रखना और याद रखो कि अल्लाह ताला तुम्हें हर चीज देने पर कादिर है। वो तुम्हारी किस्मत बदल के
تمہاری قسمتوں میں ان چیزوں کو بھی لکھنے پر قادر ہے جو تمہاری قسمت میں کبھی تھی ہی نہیں۔ اور پتہ ہے یہ کب ہوتا ہے؟ جب تم دعائیں لینے والے بن جاتے ہو، جب تم دوسروں کے ساتھ نیکی کرتے ہو، جب تم دوسروں کے ساتھ دکھ درد میں شامل ہو جاتے ہو، جب تم دوسروں کا دکھ اپنے دکھ کے ساتھ ملا لیتے ہو، جب تم دوسروں کا دکھ اپنے دل میں محسوس کرنے لگ جاتے ہو، تب تم ان کی دعاؤں کے حقدار بن جاتے ہو۔ پیارے عزیزو، اور جب تم دوسروں کی دعائیں لینے والے ہوتے ہو نا، تو رب تمہاری دعاؤں پر کن فرما دیتا ہے۔ اور یہی تو اشارے ہوتے ہیں جب اللہ تمہیں کہتا ہے کہ اپنے من پسند شخص کا انتظار کرو، اس کو دعاؤں میں مانگنا جاری رکھو، اپنی منچاہی چیزوں کو دعاؤں میں مانگتے رہو۔ اگر آج دعا قبول نہیں ہو رہی تو کل ضرور ہو کے جائے گی۔ اللہ کے ان اشاروں کو سمجھو، ان نشانیوں کو سمجھو اور اپنے رب سے مانگتے رہو۔ اور یاد رکھو کہ جس کی شادی آپ کے ساتھ لکھی ہے، وہ بندہ ایسے ایسے طریقوں سے آپ کے پاس پہنچے گا، ایسے ایسے وسیلے اللہ آپ کے لیے بنا دے گا کہ آپ خود بھی حیران رہ جائیں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد کہاں سے آ رہی ہے۔ لیکن اللہ کی مدد پکڑ کر تو دیکھیں، کسی کو صرف استعمال کرنے کے لیے یا اپنی نفسانی خواہش کو پورا کرنے کے لیے کسی کو چاہ رہے ہیں، تو آپ اپنے دل میں اتنے سخت ہو جائیں گے کہ آپ پر کوئی گناہ اثر نہیں کرے گا۔ پیارے عزیزو، لیکن آپ روحانی طریقے سے کسی کو پانا چاہتے ہیں، آپ اپنے رب کے حدود سے آگے نکلتے نہیں اور اپنی دعاؤں میں اس شخص کو مانگتے ہیں، اپنے تقوی کا خیال رکھتے ہیں، تو رب آپ کی ان طریقوں سے مدد کرے گا کہ وہ شخص خود چل کر آپ کے پاس آئے گا۔ اور ایک نشانی تو یہ ہے کہ جب آپ توکل اور یقین کے ذریعے ہر سوالیہ نشان کو امید کے جوابوں سے بھرنے لگ جاتے ہو نا امید کے باوجود امید کی روشنی آپ بجھنے نہیں دیتے، تو سمجھ جاؤ کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اشارہ دیا ہے، اللہ نے آپ کو اپنی حفاظت کے سائے میں لے لیا ہے، اور اللہ نے آپ کو یہ اشارہ دیا ہے کہ اپنی دعاؤں کو جاری رکھو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں خود ارشاد فرماتا ہے کہ جس کام کا تم پختہ ارادہ کر لو تو پھر صرف اللہ پر ہی بھروسہ رکھو، کیونکہ اللہ بھروسہ رکھنے والوں کو اپنا دوست رکھتا ہے۔ پھر اگر اللہ تمہارے دل میں کوئی بھلائی دیکھتا ہے تو جو کچھ بھی آپ سے لیا ہے یا جس کے انتظار میں آپ ہیں، تو یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ اسے بہتر کر کے آپ کو عطا کر دے گا۔ یہ نشانی ہمیں یہ بتاتی ہے کہ آپ سے لی گئی من پسند چیز واپس آنے والی ہے۔ اسی طرح دوسری نشانی جو آپ محسوس کر سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ تمہارے دل میں بار بار انہی چیزوں کا خیال آنا کہ میرے اللہ نے میری یہ من پسند چیز کیوں چھین لی ہے، لیکن تم اس سے دوری کے باوجود بھی دور نہیں ہو سکتے ہو، جب چاہ کے بھی تم اس چیز کو خود سے الگ نہیں کر سکتے ہو، اس چیز کا خیال اپنے ذہن سے نہیں نکال سکتے۔ تو یہ بھی ایک نشانی ہے کہ جب اللہ تمہیں یہ بتا رہا ہوتا ہے کہ ان چیزوں کے لیے دعائیں جاری رکھو، اس چیز کو دعاؤں سے حاصل کرو، یہ ساری چیزیں، یہ ساری نشانیاں میرے رب کی طرف سے ہوتی ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ قرآن میں ارشاد فرماتا ہے کہ ان قریب تمہیں تمہارا اللہ اتنا نواز دے گا کہ تم خوش ہو جاؤ گے۔ یہ آیت مجھے بہت تسلی دیتی ہے، مجھے مایوسی سے نکالتی ہے، مجھے ایک نئی امید دیتی ہے، مجھے بار بار یقین دہانی کراتی ہے کہ دنیا میں کوئی چیز مجھے محروم نہیں کر سکتی، کسی خواہش کی نرسائی مجھے میرے رب کی رحمت سے دور نہیں کر سکتی۔ ایک سکون اترتا ہے دل میں جب انسان اس آیت خوبصورتی کو محسوس کرتا ہے۔ بجا تمہاری زندگی میں ہزار خواہش ادھوری ہو، مگر اگر تم اسی ایک آیت کو تھام لو گے نا، تو جان جاؤ کہ کوئی محرومی نہیں رہی۔ نا امید انسان کو خوشگوار بنا دیتی ہے کہ چاہے دنیا دے یا نہ دے، مجھے جس چیز کی خواہش ہے میرا رب تو تمہیں بہت کچھ دے گا، اتنا دے گا کہ تم خوش ہو جاؤ گے۔ ہر وہ چیز جو تم سے چھن گئی، ہر وہ خواہش جو تمہارے دل سے لوگوں نے چھین لی، ہر وہ انسان جو تمہارا من چاہا تھا لوگوں نے دور کر دیا یا حالات نے اس سے تم سے دور کر دیا۔ جب تم دعائیں مسلسل جاری رکھتے ہو
अपने आंसुओं से गिड़गिड़ा कर मांगते हो और अपने अल्लाह से कहते हो कि जब तक तू मुझे अता न करे मैं तेरे दर से नहीं उठूंगा, तो मेरा रब ऐसे हाथों को खाली हाथ नहीं लौटाता। इसीलिए अल्लाह के इशारों को समझो, अल्लाह की निशानियों को समझो। अल्लाह की रहमत से कभी नाउमीद ना हो। वो वाकिफ है तुम्हारे दिल की हर एक तड़प से। वो कुछ भी रायगा नहीं जाने देगा। तुम्हें वो सब मिलेगा जिसकी ख्वाहिश तुम दिल में लिए बैठे हो। बस अल्लाह पर यकीन रखो, और जब मांग लिया है अपने रब से, जब बता दिया है अपने दिल का हर हाल से, तो बेचैन ना हो। अल्लाह जल्द मदद भेजेगा और सब आसान हो जाएगा। तो प्यारे अजीज दोस्तों, तो तुम्हारा इंतजार अल्लाह रायगा नहीं जाने देगा। वो सब कुछ अता करेगा जिसकी चाहत तुम दिल में रखते हो, और तुम जान जाओगे कि अल्लाह के फैसले तुम्हारी सोच से कहीं बेहतरीन है। देखना, एक दिन तुम्हारा इंतजार खत्म हो जाएगा और तुम्हें तुम्हारी मनपसंद चीज से नवाज दिया जाएगा इंशाअल्लाह। प्यारे अजीज दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो आगे इसे शेयर कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।